कितनी ज़बरदस्त ये कीमे की कबाब बन के रेडी हो रहे हैं बर्गर के अंदर लगाने वाले। क्या बात है, बहुत ही कमाल के हैं, रेस्टोरेंट स्टाइल के हैं और बहुत ज़बरदस्त हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है वीवर्स? जी वीवर्स, आज मैं आप लोगों को बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल के बर्गर बनाने की रेसिपी देने लगी हूँ। ये मैंने कीमा ले लिया है और ये मशीन से निकला हुआ है कीमा है। हाफ के जी मेरे पास कीमा है और हाफ के जी की मैं आप लोगों को रेसिपी देने लगी हूँ। ठीक है, अगर आप लोगों के पास जो कीमा हो वो थोड़ा सा मोटे वाला हो तो आप चॉपर में डाल के उसको बारीक कर लें। जो इस कीमे में ये कच्चा कीमा है तो जो इसमें स्पाइसेस जाएंगे वो हम डालना स्टार्ट करते हैं। लहसुन अदरक का पेस्ट है 1 स्पून, ग्रीन मिर्च का पेस्ट है 1 स्पून, सोया सॉस है 1 स्पून बड़े वाला, थोड़ा सा खाने वाला जो छोटा स्पून होता है थोड़ा सा बड़े वाला स्पून, चिल्ली सॉस 2 स्पून, हॉट सॉस 1 स्पून और इसमें 1 एग जाएगा। जो इसमें स्पाइसेस जाएंगे, धनिया पाउडर है मेरे पास 2 स्पून, जीरा पाउडर है 1 स्पून, ब्लैक पेपर है 1 स्पून और सॉल्ट अपने टेस्ट के लिहाज से ये भी इसी में चले जाएंगे सारे। ये माशाल्लाह बहुत ही जबरदस्त कमाल के बन के रेडी होने वाले हैं। अब मैं इसको अच्छे तरीके से हल करूंगी। ये देखिए माशाल्लाह स्पाइसेस हमने अच्छे तरीके से इसमें हल कर लिए हैं। अब मैं इसको 10 मिनट के लिए फ्रीजर वाले ऊपर वाले खाने में रखूंगी, फ्रिज में बर्फ वाली साइड पे। ठीक है, 10 मिनट के बाद आप लोगों को दिखाती हूँ। आप लोग भी ये देखे कह रहे होंगे कि आपी ने क्या पतला सा बना लिया। इंशाल्लाह 10 मिनट के बाद आप लोगों को इसकी फाइनल लुक दिखाती हूँ। इसमें ना हमने मैदा ऐड करना है और ना ही हमने बेसन, कोई चीज ऐसी ऐड नहीं करनी। ऐसे ही बनाएंगे लेकिन फ्रिज में रखेंगे पहले। स्पाइसेस ऐड करने के बाद कीमे को फ्रीजर में रख दिया है। 10-15 मिनट के लिए हम उसको रखेंगे। जितनी देर मैंने कहा हमने कीमा रख दिया उतनी देर हम एक सॉस रेडी करते हैं। सॉस रेडी करने के लिए हाफ प्याली मैंने योगर्ट की ली है और एक ये देखिए मैंने मिक्सी जार ले लिया। इसमें मिर्चें जाएंगी ग्रीन 4 से 5 अदद, वॉश करके अच्छे तरीके से। अब इसमें थोड़ा सा लहसुन जाएगा, ये तकरीबन 20 जवे होंगे लहसुन के। लहसुन हम देसी भी ले सकते हैं, दूसरा भी ले सकते हैं जो आप लोगों के पास मौजूद हो। ठीक है, अब इसमें जाएगा थोड़ा सा पुदीना और एक गट्टी जाएगी धनिया की। ठीक है, ये माशाल्लाह बिल्कुल होटल स्टाइल का ये बन के रेडी हो जाएगा। बहुत ही जबरदस्त सॉस रेडी होगी। थोड़ा सा इसमें सॉल्ट जाएगा। इतना जबरदस्त रेडी होगा बर्गर होटल स्टाइल का, आप लोग कहेंगे कि क्या रेसिपी दी है। अब इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। ये देखिए चटनी को हमने रेडी कर लिया है। ये योगर्ट में थोड़ी सी मेयोनीज जाएगी। बहुत ही जबरदस्त माशाल्लाह बन के सॉस रेडी होने वाली है और खुशबूदार बनेगी। मेयोनीज के बाद अब इसमें ये चटनी ऐड कर देंगे जो हमने जार में पीसी है। अब इसको अच्छे तरीके से हल करेंगे। बाउल मुझे छोटा लग रहा था तो मैंने थोड़ा सा बड़ा ले लिया। दो सिप तकरीबन इसमें जाएंगे ये स्प्राइट के। इसको अब हल करेंगे, ये बहुत अच्छा टेस्ट लेके आएगी। ये देखिए माशाल्लाह सॉस बनके हमारी रेडी हो चुकी है। उतनी देर 10 मिनट भी हो गए हैं। हमारा कीमा भी रेडी हो गया। ये देखें फ्रेंच फ्राइज के साथ भी आप लोग इसको ले सकते हैं। बहुत ही कमाल खुशबूदार सॉस बनी है और टेस्टी बनी है। ये देखें माशाल्लाह। इसको साइड पे करते हैं, अब बनाना स्टार्ट करते हैं। ये देखें जो हमने बर्गर के ऊपर लगानी है
اس کے اندر بند گوبھی کے اندر صرف میں نے کے لیے میونیز ایڈ کی ہے۔ اب میں اس کو اچھے طریقے سے حل کر لیتی ہوں۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ 10 سے 15 منٹ ہو چکے ہیں، قیمہ بالکل پرفیکٹ ہو گیا ہے۔ اب اس کو بنانا سٹارٹ کرتے ہیں۔ ہینڈ پہ تھوڑا سا آئل لگا لینا ہے، پھر ہم اس کو شیپ دیں گے۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ بہت زبردست اس کی شیپ آئے گی، اور اسی طریقے سے سارے آپ کو بنا کے تو پھر دکھاتے ہیں۔ یہ دیکھیں اسی طریقے سے سارے بنا کے دکھاتے ہیں۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ اس کے اوپر میں نے پین رکھ دیا ہے۔ اب اس کے اوپر آئل جائے گا۔ آئل کو صرف ہم تھوڑا سا ہاٹ کریں گے۔ آئل ہاٹ ہو چکا ہے، اب ہم اس میں بنانا سٹارٹ کرتے ہیں۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ بہت ہی کمال کی لک آئے گی۔ انشاءاللہ اسی طریقے سے سارے بنا کے تو پھر آپ کو دکھاتے ہیں۔ اب اس کی سائڈ چینج کرنے لگے ہیں، اور بالکل ہلکی آنچ ہے اس کی۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ کتنا زبردست اس کا کلر آ رہا ہے، اور آنچ اس کی ہم نے ہلکی رکھنی ہے، تیز نہیں کرنی، ٹھیک ہے۔ اور اب ہم اس کو ہلکا ہلکا دبائیں گے۔ ماشاءاللہ کیا بات ہے، ریسٹورنٹ کے برگر آپ لوگ بھول جائیں گے اور گھر میں بنانا سٹارٹ کر دیں گے۔ اس کو اب ہلکا ہلکا دبا دیں گے۔ پریس کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اندر تک یہ پک جائیں۔ آج جو میں آپ لوگوں کو ماشاءاللہ برگر بنانے کی ریسپی دے رہی ہوں، یہ بہت ہی کمال کی ریسپی ہے، ریسٹورنٹ میں بنائے جاتے ہیں۔ عام آپ لوگوں کو کسی نے یہ ریسپی نہیں دی ہوگی، یہ بہت کمال کی ریسپی ہے۔ آپ لوگ اسی طریقے سے بنائیں، بہت کمال بنیں گے چکن برگر۔ اور ایک اس کے ساتھ میں آپ لوگوں کو سوس دوں گی، ریسپی اس کی بھی بہت کمال کی ہے۔ وہ روسٹ کے ساتھ استعمال کی جاتی ہے، سوس چپس کے ساتھ استعمال کی جاتی ہے، اور کمال یہ برگر کے ساتھ استعمال کی جائے گی۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ فرائی ہو کے ریڈی ہو چکے ہیں۔ اب سارے اسی طریقے سے ریڈی کر کے آپ کو دکھاتے ہیں۔ کباب فرائی کرنے کے بعد اسی فرائی پین میں ہم یہ رکھنا سٹارٹ کر دیں گے برگر اپنے۔ اسی میں اس کو ہلکا ہلکا روسٹ کریں گے، ہلکا ہلکا۔ میں کوشش کروں گی کہ انشاءاللہ ویڈیو لمبی نہ بناؤں۔ یہ دیکھیں میں نے اس کو سب کو سیک لگوا لیا ہے، اور میں نے ادھر لگا دیا۔ اس کے اوپر ہم سوس لگانا سٹارٹ کرتے ہیں۔ سیک میں نے اس کو لگوا لیا ہے، اور ایک سائڈ پہ ہم یہ سوس ڈال لیں گے جو ہم نے بنائی ہے، اور ایک سائڈ پہ ہم کیچپ ڈال لیں گے، ٹھیک ہے۔ کیچپ ڈالیں گے ہم اپنے ٹیسٹ کے لحاظ سے، گارلک بھی ڈال سکتے ہیں اور دوسرا بھی ڈال سکتے ہیں۔ میں سمپل ڈال رہی ہوں۔ یہ دیکھیں اب ہم اس کے اوپر ٹکی رکھتے ہیں، ادھر اور ادھر۔ ماشاءاللہ یہ بہت ہی کمال ہے۔ اور یہ میں نے جو کیبیج میں میونیز ڈالی تھی، یہ میں آپ کو دکھاتی ہوں۔ یہ اس کے اوپر رکھیں گے، اور کیا اس کی لک ہے، زبردست لک کے ساتھ، کیا بات ہے۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ اب یہ اس کے اوپر رکھ دیں گے، کتنی زبردست اس کی لک آئی ہے۔ یہ دیکھیں اسی طریقے سے سارے ریڈی کر کے انشاءاللہ دکھاتے ہیں۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ سارے ریڈی ہو گئے ہیں۔ میں نے کوشش کی تھی کہ آپ لوگوں کو ویڈیو کم سے کم بنا کے دکھاؤں، اور اچھی ریسپی دوں، اور کمال کی دوں، بالکل ریسٹورنٹ سٹائل کی دوں۔ ماشاءاللہ بہت ہی کمال کے بنے ہیں، خوشبودار بنے ہیں۔ اگر آج کی میری ریسپی آپ لوگوں کو پسند آئی ہو، لائک شیئر سبسکرائب کر دیں۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ کسی اور ریسپی کے ساتھ۔ اوکے جی، اللہ حافظ۔